परवीन शाकिर के 35 अशार, 35 couplets of greatest poetess of Urdu world. परवीन शाकिर, बर्थ 24 नवंबर 1952, डेथ 26 दिसंबर 1994. She has given the most beautiful female touch to Urdu poetry. बस इतनी उम्र थी उस सरजमीन दिल पे मेरी, फिर इसके बाद इसे वहम ख्वाब होना था। अर्ज़ करती हैं परवीन शाकिर के अब उन दरीचों पे गहरे दबीज़ पर्दे हैं, वो ताक झांक का मासूम सिलसिला भी गया। मैं फूल चुनती रही और मुझे खबर न हुई, वो शख्स आके मेरे शहर से चला भी गया। कुछ खबर लाई तो है बादे बहारी उसकी, शायद इस राह से गुजरेगी सवारी उसकी। कि आज तो उस पे ठहरती ही न थी आँख ज़रा, आज तो उस पे ठहरती ही न थी आँख ज़रा, उसके जाते ही नज़र मैंने उतारी उसकी। मेरी पोशाक में तारे से अचानक चमके, मेरी पोशाक में तारे से अचानक चमके, किसके आंगन से ये होते हुए शब आती है। कौन से फूल थे कल रात तेरे बिस्तर पर, कौन से फूल थे कल रात तेरे बिस्तर पर, आज खुशबू तेरे पहलू से अजब आती है, आज खुशबू तेरे पहलू से अजब आती है। तेरी खुशबू का पता करती है, मुझ पे एहसान हवा करती है। हमने देखी है वो उजली साथ, हमने देखी है वो उजली साथ, रात जब शेर कहा करती है। दिल को उस राह पे चलना ही नहीं, दिल को उस राह पे चलना ही नहीं जो मुझे तुझसे जुदा करती है। ज़िंदगी मेरी थी लेकिन, ज़िंदगी मेरी थी लेकिन अब तो तेरे कहने में रहा करती है। तेरी खुशबू का पता करती है, मुझ पे एहसान हवा करती है। हमने देखी है वो उजली साथ, रात जब शेर कहा करती है। दिल को उस राह पे चलना ही नहीं, दिल को उस राह पे चलना ही नहीं जो मुझे तुझसे जुदा करती है। ज़िंदगी मेरी थी लेकिन अब तो तेरे कहने में रहा करती है। इस दिल में शौक़ दीद ज़्यादा ही हो गया, उस आँख में मेरे लिए इनकार जब से है, उस आँख में मेरे लिए इनकार जब से है। देने वाले की मशीयत पे है सब कुछ मौकूफ़। ये शेर सुने बतौर ख़ास, ये शेर पूरी दुनिया में मकबूल है। अर्ज़ करती हैं परवीन शाकिर के देने वाले की मशीयत पे है सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ मौकूफ़। देने वाले की मशीयत पे है सब कुछ मौकूफ़, मांगने वाले की हाजत नहीं देखी जाती। वो मुझको छोड़ के जिस आदमी के पास गया, वो मुझको छोड़ के जिस आदमी के पास गया, बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। वो मुझको छोड़ के जिस आदमी के पास गया, बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। किस शख्स का दिल मैंने दुखाया था कि अब तक वो मेरी दुआओं का असर काट रहा है। कातिल को कोई कत्ल के आदाब सिखाए, दस्तार के होते हुए सर काट रहा है। मिसाले अब्र हवा दिल बहम रहें लेकिन मोहब्बतों में ज़रा फासला ज़रूरी है। मिसाले अब्र हवा दिल बहम रहें लेकिन मोहब्बतों में ज़रा फासला ज़रूरी है। वो खौफ है कि सरे शाम घर से चलते वक्त गली का दूर तलक जायज़ा ज़रूरी है। मक़तले वक्त में खामोश गवाही की तरह दिल भी काम आया है गुमनाम सिपाही की तरह। ज़ुल्म सहना भी तो जालिम की हिमायत ठहरा, खामोशी भी तो हुई
پشت پناہی کی طرح، اس نے خوشبو سے کرایا تھا تعارف میرا، اس نے خوشبو سے کرایا تھا تعارف میرا، اور پھر مجھ کو بکھیرا بھی ہوا ہی کی طرح، مقتل وقت میں خاموش گواہی کی طرح، دل بھی کام آیا ہے گمنام سپاہی کی طرح، ظلم سہنا بھی تو ظالم کی حمایت ٹھہرا، خاموشی بھی تو ہوئی پشت پناہی کی طرح، اس نے خوشبو سے کرایا تھا تعارف میرا، اور پھر مجھ کو بکھیرا بھی ہوا ہی کی طرح۔ ٹوٹی ہے میری نیند مگر تم کو اس سے کیا، ٹوٹی ہے میری نیند مگر تم کو اس سے کیا، بستے رہیں ہواؤں کے در تم کو اس سے کیا، تم موج موج مثل صبا گھومتے رہو، تم موج موج مثل صبا گھومتے رہو، کٹ جائیں میری سوچ کے پر تم کو اس سے کیا، اس کا یوں ترکے محبت کا سبب ہوگا کوئی، جی نہیں یہ مانتا وہ بے وفا پہلے سے تھا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، ایک یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی، ایک یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی، کھلا ہے آج دل لالا فام کس کے لیے، وہ جا چکا ہے تو آئی ہے شام کس کے لیے، بہت سے لوگ تھے مہمان میرے گھر لیکن، بہت سے لوگ تھے مہمان میرے گھر لیکن، وہ جانتا تھا کہ ہے اہتمام کس کے لیے، وہ جانتا تھا کہ ہے اہتمام کس کے لیے، بہت سے لوگ تھے مہمان میرے گھر لیکن، وہ جانتا تھا کہ ہے اہتمام کس کے لیے، تازہ محبتوں کا نشہ جسم جاں میں ہے، تازہ محبتوں کا نشہ جسم جاں میں ہے، پھر موسم بہار میرے گلستاں میں ہے، ورنہ یہ تیز دھوپ تو چبھتی ہمیں بھی ہے، ہم چپ کھڑے ہوئے ہیں کہ تو سائے باں میں ہے، ورنہ یہ تیز دھوپ تو چبھتی ہمیں بھی ہے، ہم چپ کھڑے ہوئے ہیں کہ تو سائے باں میں ہے، پھر کہ لہو سے سینچ دیا اور پھر یہ طے پایا، اسی گلاب کو اب پائے مال کرنا ہے، بلا کہ وہ ہمیں حیران ہے تو کیا ہے ابھی، اسی طرح کا ہمیں بھی کمال کرنا ہے، اسی طرح کا ہمیں بھی کمال کرنا ہے، اتنا ہو ہے میرا گلشن میں کہ اب میرے خلاف پیڑ ہو جائیں مگر پھول ہو نہیں سکتے، اتنا ہو ہے میرا گلشن میں کہ اب میرے خلاف پیڑ ہو جائیں مگر پھول ہو نہیں سکتے، خود پھول کی طرح مجھے کھلنے کا شوق تھا، خود پھول کی طرح مجھے کھلنے کا شوق تھا، اب تیز ہے ہوا تو ہوا کا قصور کیا، ہر چیز فاصلے پہ نظر آئی ہے مجھے، ہر چیز فاصلے پہ نظر آئی ہے مجھے، ایک شخص زندگی میں ہوا مجھ سے دور کیا، جز غبارے راہ کچھ پیش نظر رکھا نہیں، ہم نے اپنے ساتھ اسباب سفر رکھا نہیں، ہم نے اپنے ساتھ اسباب سفر رکھا نہیں، ہم نے اپنے ساتھ اسباب سفر رکھا نہیں۔ ہم سب مرحومہ کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ان کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ امید ہے یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ لائکس اینڈ کامنٹس کریں، چینل سبسکرائب کریں، دوستوں کو شیئر کریں۔ آپ نے اگر ہماری حوصلہ افزائی فرمائی تو ہم اور بھی شاعر شاعرات کی شاعری پر ویڈیوز بنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔